बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कुछ नई अपडेट्स और एक नए वीलॉग के साथ गुलफाम चौधरी आपकी खिदमत में हाजिर है। फर्स्ट ऑफ ऑल हमने बात करनी है इंसदादी दहशत गर्दी अदालत लाहौर से एक नए केस में बड़ा फैसला सामने आया है, उस पर बात करेंगे। 9 मई के हवाले से GOR हमला केस के हवाले से अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है और उस पर इंसदादी दहशत गर्दी अदालत के जज मंजर गिल ने एक फैसला सुनाया है और उस फैसले के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तमाम तर सीनियर लीडरशिप, वो लोग जो पिछले 2-2.5 साल से जेल के अंदर कैद हैं, जिनकी जमानतों के रास्ते में बहुत सी रुकावटें हैं, लेकिन सबसे बड़ी रुकावट ये है कि वो इमरान खान के नज़रिए से रूगर्दानी नहीं कर रहे। उनकी जमानत में सबसे बड़ी रुकावट ये है कि वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कर रहे जिसके अंदर वो 9 मई की मजम्मत करें, इमरान खान के नज़रिए से दस्तबरदार हों, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ दें और अपने लिए जो सेफ वे है वो ले लें, महफूज रास्ता लेकर निकल जाएं। सबसे बड़ी उनकी जो मेरे ख्याल में एक गलती है वो ये है कि वो ऐसी कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करना चाहते जिसके बाद उनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब से ख़त्म हो जाए। अगर वैसी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं तो उनके लिए आज भी कोट लखपत जेल का दरवाज़ा खुल सकता है और वो बआसानी बाहर आ सकते हैं, लेकिन उन्होंने किसी किस्म का कंप्रोमाइज़ करने से इनकार किया और यही उनका सबसे बड़ा जुर्म है। उसी जुर्म की पादाश में आज एक बार फिर GOR हमला केस में एजाज चौधरी, डॉक्टर यास्मीन राशिद, मियां महमूद रशीद और उमर सरफराज चीमा साहब को 10-10 साल की सज़ा सुना दी गई है। और ये सज़ा उनके लिए शायद कुछ नई नहीं होगी, क्योंकि हमारी मुलाकातें जब भी इंसदाद दहशत गर्दी अदालत में उमर सरफराज चीमा से हुई, डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा से हुई, एजाज चौधरी साहब से हुई, या आज भी हमारी ज़िला कचहरी में मुलाकात मियां महमूद रशीद साहब से हुई, तो उन्होंने इस बात पर वाज़े तौर पर कहा कि मुझे किसी किस्म की कोई घबराहट नहीं है और वो बिल्कुल भी अपने मौक़िफ़ से पीछे हटने को तैयार नहीं है, बल्कि उनका वाज़े तौर पर यह स्टांस है और वो कहते हैं कि अगर हमें पार्टी के लिए किसी भी हद तक जाना पड़ा तो हम जाएंगे। हम कभी भी इमरान खान के नज़रिए के साथ गद्दारी, बगावत या रूगर्दानी का सोच भी नहीं सकते। सवाल ये पैदा होता है कि 10-10 साल की सज़ाएँ क्या डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा या एजाज चौधरी साहब हों, मियां महमूद रशीद हों, उमर सरफराज चीमा हों, क्या उनकी वफादारी के ऊपर किसी किस्म का कोई झोल ला सकते हैं या किसी किस्म का कोई ऐसा मूवमेंट ला सकते हैं कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपने आप को अलहदा करके इन तमाम मुकदमात से बरी हो जाएं? तो अभी तक तो ऐसी कोई सूरत हाल नज़र नहीं आ रही। अलबत्ता इसमें शाह महमूद कुरैशी साहब को बरी किया गया है। अब इसमें दो चीज़ें हैं, ये नाजरीन याद रखें कि बहुत से लोग आपको ये कहानियाँ सुनाएंगे कि जो शाह महमूद कुरैशी हैं वो कंप्रोमाइज़ हो गए होंगे या उनका बड़े घर से कोई राब्ता होगा या उनके लिए कुछ सिफारिश आ गई होगी। ऐसी बहुत सी कहानियाँ आपको सुनने की मिलेंगी, लेकिन रियलिटी ये है कि शाह महमूद कुरैशी साहब की मिसेज का ऑपरेट था और जो शाह साहब हैं वो इस सिलसिले में कराची के अंदर मौजूद थे। उन्होंने बाकायदा जो वहाँ डॉक्टर्स की जितनी भी रसीदें थीं, हॉस्पिटल की थी या उनकी वहाँ मौजूदगी के हवाले से जितने भी शवायद थे, वो कोर्ट में जमा करवाए हैं और उनके वकील ने इस मुकदमे को इस तरह प्रेजेंट किया। उन्होंने कहा कि आप इस चीज़ को देख सकते हैं कि जब ये 9 मई का मामला हुआ था, जिसमें बेशुमार मुकदमात शाह महमूद कुरैशी के ऊपर किए गए हैं, इससे शाह महमूद कुरैशी का कोई लेना देना नहीं है, बल्कि वो उस वक्त कराची में मौजूद थे। ये बहुत सी कहानियाँ आपको सुनने को मिलेंगी। दूसरी तरफ कहा जाएगा कि शायद वो गद्दार हैं, बागी हैं, लेकिन हकीकत ये है कि वो यहाँ मौजूद नहीं थे। और दूसरी बारीक वारदात ये भी हो सकती है कि फैसला साजों ने शायद शाह महमूद कुरैशी साहब को फ़कत इसलिए इन मुकदमात से साइड पर निकलवाया हो ताकि उनको मुतनाज़ बनाया जा सके। लेकिन याद रहे कि अगर कोई किसी बंदे ने कंप्रोमाइज़ करना हो, डील करनी हो, तो वो इतनी लंबा अरसा जेल क्यों गुजारेगा। उसके बाद बात करेंगे डिस्ट्रिक्ट जेल में। आज हम कवरेज पर थे, दौरान कवरेज इंतहाई बदतहजीबी और बदतमीज़ी का मुजाहरा किया गया। पंजाब पुलिस की तरफ से बज़ाते खुद मुझसे मोबाइल छीना गया, बदतमीज़ी की गई और हमें FIR की धमकियाँ दी गई और हमें कहा गया कि आपको हम गिरफ्तार करेंगे। ये बहुत सी ऐसी चीज़ें हमसे हुई, मिसबिहेव किया गया पंजाब हुकूमत की तरफ से। फिर बाद में हमने सारा मामला जो है वनई भट्टू साहब की अदालत में रखा, तो वहाँ पर भी जज साहब ने उनको बस धीमे से अंदाज में उनको कहा कि आप इनको थोड़ा डिस्टेंस के साथ ही सही लेकिन वीडियो रिकॉर्ड करने दिया करें। हालांकि हमारा फंडामेंटल राइट है, आइनी कानूनी हक है
کہ آنے والے جو بھی پولیٹیکل وکٹم کا نشانہ بننے والے ہوں یا پولیٹیکل ایکٹیویٹیز کے اندر انوالو ہونے کی وجہ سے وہ جیل میں ہوں یا پیشی پر عدالت لائے جائیں، تو ہائی کورٹ سپریم کورٹ بھی اس چیز سے منع نہیں کرتی اور ہم کوریج کرتے ہیں۔ لیکن انفارچونیٹلی ضلع کچہری کے اندر پنجاب پولیس اتنی طاقتور تھی اور صاحب بہادر نے جج صاحب کے سامنے آ کر کہا کہ مجھے اوپر سے آرڈر ہیں، اوپر سے اعلیٰ افسروں کے آرڈر ہیں، اور اللہ جانے ان کو کن افسروں کے آرڈر ہیں، لیکن انہوں نے یہی کہا کہ ہمیں اوپر سے آفیسرز کے آرڈر ہیں کہ ہم نے ریکارڈنگ ان کو نہیں کرنے دینی۔ صورت واپسی پر بھی دھکم پیل، بدتمیزی، بد تہذیبی کا مظاہرہ کھل کر کیا گیا، ہمیں ہمارے کام سے روکا گیا، لیکن خیر یہ ہمارے پارٹ آف جاب ہے، یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں، ہم اس سے گھبرانے والے قطعاً نہیں ہیں۔ ہم نے اس ملک کے اندر رہنا ہے، اس ملک کے اندر جینا مرنا ہے، اس ملک کے اندر اس ملک کی خاطر، اس ملک کی بہتری کے لیے ہم نے آواز اٹھانی ہے۔ اس ملک میں رہنے والے باشندے جو ہمارے اپنے پاکستانی ہیں، ہمارے اپنے بہن ہیں، بھائی ہیں، جن کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، ان کے لیے بولنا ہے اور یہ فرض ہم نے نبھانا ہے۔ اب اس کیس کے اندر اگر ہم بات کریں تو آج اتنے ماہ کے بعد عدالت اس نتیجے پر پہنچی ہے، فرد جرم عائد ہونی تھی، صحت جرم سے انکار کیا گیا، فلک جاوید خان کی طرف سے، عتیق ریاض کی طرف سے، اور باقی جو ملزمان اس میں شریک تھے انہوں نے کہا کہ ہم نے ایسا کوئی بھی ویڈیو نہ اپلوڈ کی ہے، نہ اس کو پروموٹ کیا ہے، نہ اس کو اکاموڈیٹ کیا ہے، اور نہ ہی اس کو ہم نے اپریشیٹ کیا ہے۔ یہی کیس تھا۔ تو اب جو نئی وٹو صاحب ہیں انہوں نے حکم دیا ہے عظما بخاری صاحب اور ان کے جو ایف آئی اے کے پروسیکیوشنز ہے ان کو کہا ہے کہ آپ نے یہ ثابت کرنا ہے کہ اب ان کے اوپر جو الزام آپ نے لگایا ہے، انہوں نے صحت جرم سے انکار کر دیا ہے، اب آپ ثبوت پیش کریں گے۔ اور منڈے کو عظما بخاری صاحبہ کو انہوں نے باقاعدہ طلب بھی کیا ہے، لیٹس سی وہ پیش ہوتی ہیں یا نہیں، اگر ہوں گی تو ہم آپ سے لازمی شیئر کریں گے۔ اس کے بعد ہم نے کل کے ویلاگ میں بات کی تھی سہراب برکت صاحب کے حوالے سے، جس طرح ان کو وکٹمائز کیا جا رہا ہے اور جس طرح ان کے اوپر پرچہ ایف آئی آر پہ ایف آئی آر کی جا رہی ہے، اور یہاں سے گرفتار، وہاں سے گرفتار، اسلام آباد سے لاہور، لاہور سے پھر اسلام آباد۔ تو یہ عجیب سا ایک تماشا ہے، عجیب سا ایک اکھاڑا ہے جو پاکستان کے اندر انفارچونیٹلی لگا ہوا ہے۔ آج ان کو ایک بار پھر سے نئی وٹو صاحب کی عدالت میں پیش کیا گیا اور انہوں نے کہا جی یہ روٹین کی حاضری ہے، اور 29 دسمبر انہوں نے ڈیٹ ڈالی ہوئی تھی، اس میں دوبارہ پیش بھی کیا جائے گا۔ اور لاسٹ میں آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ جو لاہور کے اندر 2 مقدمات تھے سہراب برکت صاحب پر، ان میں سے ایک میں سے ضمانت ہو چکی ہے اور دوسرے کی درخواست ضمانت پر سماعت سوموار والے دن لاہور ہائی کورٹ کے اندر ہونا ہے۔ اب لیٹ سی کہ وہاں پر کیا فیصلہ آتا ہے۔ اس ایک مقدمے میں جو ضمانت ہے وہ جو ضلع کچہری کے جج ہیں وٹو صاحب وہ اس کو مسترد کر چکے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس مقدمے میں کیا پیش رفت ہوتی ہے۔ آخر میں بس آخری چند سیکنڈ میں آپ کو ایک خبر دیتے چلیں کہ جو فیصل کریم کنڈی ہیں گورنر خیبر پختونخوا، انہوں نے مریم نواز شریف صاحبہ سے ایک معصومانہ مطالبہ کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جی عمران خان صاحب، جو مریم نواز صاحبہ سے اپیل ہے کہ آپ عمران خان صاحب کو اڈیالہ جیل سے کہیں اور منتقل کر دیں۔ تو پہلی بات تو یہ ہے کہ اس پر غور بڑے عرصے سے ہو رہا ہے اور بہت ساری جیلیں جو ہیں وہ قابل غور ہیں کہ کہاں پر ان کو شفٹ کیا جائے۔ دوسری بات یہ ہے کنڈی صاحب، اگر آپ یہ ریکویسٹ مریم نواز شریف صاحبہ کی بجائے کہیں اور کرتے تو شاید آپ کی جلدی سنی جاتی۔ اب لیٹس سی آپ کی سنی جاتی ہے یا نہیں، دیکھتے ہیں کیا فیصلہ ہوتا ہے۔ اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔